वहीं आपको बताएं, मूसी मरज आशोबे चश्म के बाद सूबे भर में एक और खतरनाक वायरस का खतरा मंडलाने लगा। निपा नामी वायरस के मुमकिन खतरे के पेश नजर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया। महकमे सेहत ने मरासले में गाइडलाइंस भी जारी कर दी हैं। वजीर आला पंजाब का स्कूल बंद करने का फॉर्मूला काम कर गया। सूबे भर में आशोबे चश्म के केसेस में वाज़ेह कमी। 24 घंटे में आशोबे चश्म के 1134 मरीज रिपोर्ट हुए। 4 रोज कबल आशोबे चश्म के 15,000 के करीब मरीज रिपोर्ट हुए थे। कल से तमाम सरकारी स्कूलों में तालीमी सरगर्मियों का फिर से आगाज होगा। असातिज़ा मरकजी दरवाजों पर चेकिंग करेंगे। आशोबे चश्म का शिकार बच्चों को घर भिजवा दिया जाएगा। कोटहदू में आशोबे चश्म के पेश नजर एनके बेचने वालों का कारोबार चमक उठा। दुकानों पर आवाम का रश। दुकानदार लंबी दिहाड़ियां लगाने में मसरूफ हैं। दुकानदार ने बताया कि बीमारी से काम में तेजी आ गई है। लोग डॉक्टर्स की हदायत पर धड़ाधड़ एनके खरीद रहे हैं। कुदरती आफात किसी के लिए अजाब तो किसी के लिए रोजगार का जरिया। आशोबे चश्म से एनके बेचने वालों के लिए सुनहरी मौका निकल आया। छोटे बड़े सभी एनके खरीदने लगे। डॉक्टर ने आकर के भाई सैन का इस्तेमाल करो इन बचने वास्ते। फिलहाल इन्हें कोई मतलब इलाज तक नहीं है, ये एन का इस्तेमाल करना पाया। अपना आंखों के लिए नकली थे, हिफाजत के लिए ज्यादा मरीज भी आते अस्पताल से, किसी का आंखें खराब होते, लोग बहुत सारा आते। एनके बेचने वाले ने बताया कि बीमारी से काम में तेजी आ गई। लोग डॉक्टरों की हिदायत पर धड़ाधड़ एनके खरीद रहे हैं। कैमरामैन मोहम्मद इकबाल के साथ शफकत मुराना, रोही, कोटअद्दू। मुल्तान के शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को मुस्तरद कर दिया। कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जिस हिसाब से बढ़ाई जाती हैं उसी हिसाब से कम भी की जाए। मुल्तान के शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को ऊंट के मुंह में जीरा के बराबर करार दे दिया। कहते हैं पेट्रोल की कीमत में 8 रुपए की कमी नाकाफी है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने से हर चीज की कीमत में इजाफा हो जाता है, लेकिन पेट्रोल सस्ता होने से किसी चीज की कीमत में कमी नहीं होती। 323 रुपए में लीटर पेट्रोल डलवाना बहुत मुश्किल है। आप किसी चीज़ को उठा के देख लें, जब वो बढ़ती है तो वो 100, 150, 250 या 80 रुपये के हिसाब से बढ़ती है। कम करते हैं 10-20 के हिसाब से। ठीक है, खुशी की बात है, पर इसमें कहाँ खुशी नज़र आ रही है। ठीक है, अगर 10-15 रुपये कम कर दिए तो इसमें कोई भी इनके फ़र्क नहीं पड़ने वाला। शहरियों का मजीद कहना था कि अब तो घर के खर्चे पूरे नहीं होते। महंगाई ने जीते जी मार दिया है। पेट्रोल की कीमत में जिस तरह इजाफा किया जाता है इसी हिसाब से कमी भी की जाए। जो हुकूमत जो कारी पे जुल्म कर रही है, जुल्म की इंतहा कर दिया गरीब आदमी के लिए। अमीर को कोई नहीं पूछता। 30 रुपये 40 रुपये बढ़ते और 8 रुपये खत्म करके कमती करके लोगों को बताते हैं हमने पेट्रोल कमती कर दिया। ये तो अवाम पे जुल्म है ना, इसलिए इस अदारे में इस मुल्क में पूछने वाला कोई आदमी नहीं है। शहरियों ने हुकूमत से पेट्रोल मजीद सस्ता करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन रिजवान के साथ राणा बिलाल, रोही, मुल्तान। दिल मांगे मोर, पेट्रोल मजीद सस्ता किया जाए। बहावलपुर के शहरियों का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर मिला जुला रद्द अमल। कुछ शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को खुशाइंद करार दे दिया। डॉलर की मुसलसल गिरती हुई कीमत के बायस शहरियों ने हुकूमत से अच्छी उम्मीदें लगा ली। पेट्रोल और डीजल मजीद सस्ता करने का मुतालबा कर दिया। मुतअद्दिद शहरी बात करने से कतराते नजर आए। उनका कहना था कि इस कमी से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई ज्यादा जाती हैं जबकि रिलीफ कम दिया जाता है। कुछ शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को खुश आइंद करार दिया। कहते कुछ न होने से कुछ होना बेहतर है। हम तो यही कहेंगे 30 रुपए कम करते तो खुशी होती थी। 8 रुपए में क्या होगा? 8 रुपए तो कोई खुशी नहीं हुई। बढ़ाते 30 रुपए, घटाते 8 रुपए। फायदा तो कोई नहीं हुआ। 8 रुपए कम किए, 50 रुपए, 30 रुपए, 40 रुपए बढ़ा देते हैं। 20,000 सैलरी है, 9,000, 10,000 का सैलरी अपना मंथली पेट्रोल लग जाता है हमारा। अगर हमने गौर किया हो, कल इन्होंने एलपीजी की कीमतों में जो है वो तकरीबन 20 रुपए का इजाफा किया है और 20 रुपए इजाफा करके यहाँ से 8 रुपए कम कर देना, कोई इसमें किसी किस्म की कोई समझदारी तो है नहीं। अवाम के ऊपर दूसरे तरीके से बोझ डाल दिया गया। जो बेचारी गरीब अवाम है जो एलपीजी का इस्तेमाल कर रही है, हुकूमत के ऊपर किसी किस्म का कोई असर नहीं पड़ रहा। बस ये है कि हम लोग इनके चक्कर में घूम रहे हैं, कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है। शहरियों का कहना था कि किराए कम नहीं होते। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों से कमी का फायदा अवाम को नहीं पहुंचता। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। कबीरवाला के शहरी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिलीफ से महरूम। पेट्रोल पंप मालिकान ने अपना रेट निकाल लिया। पेट्रोल और डीजल पर 2 से 5 रुपए फी लीटर इजाफी बटोरे जाने लगे।
کبیروالا کے پیٹرول پمپس مالکان شہریوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف، فی لیٹر 2 سے 5 روپے اضافی بٹورے جا رہے ہیں۔ سرکاری نرخوں کے بجائے منمانے ریٹ پر پیٹرول اور ڈیزل فروخت کیا جا رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے ریلیف دیا گیا مگر انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ابھی یہ 325 روپے 90 پیسے دے رہے ہیں یہ، اور ویسے ہے 2-2.5 روپے کم، اور یہ دے رہے ہیں 325 روپے 90 پیسے۔ تو ہم چاہتے ہیں ابھی تھوڑا کم ہو، جو ہے اوگرا کا ریٹ اس ریٹ پہ ملے ہمیں پیٹرول۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ پمپ مالکان نے اپنی مرضی کے ریٹ لگا رکھے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یونین فنڈز کے نام پر شہریوں سے اوور چارجنگ کی جا رہی ہے۔ مطالبہ تو کوئی نہیں پیدا ہوا، کوئی دے نہیں رہے، وہ جو پیچھے سے کٹا ہے وہ آپ ہم سے نہیں دے رہے، 2-3 روپے اوپر ہی دے رہے ہیں، اب کم تو نہیں دے رہے نا۔ ہمیں پورا ملنا چاہیے، جو ریٹ پیچھے سے دے رہے ہیں وہ تو ملنا چاہیے نا ہمیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ بشیر کاظمی، روہی، کبیروالا۔ گزشتہ 1 ماہ کے دوران شہر اولیا میں ڈکیتی کی وارداتوں میں خوفناک حد تک اضافہ۔ ملتان میں ہیڈ محمد والا روڈ پر ڈکیتی کی واردات، ڈاکو ATJM کے صدر سے موٹر سائیکل، نقدی اور موبائل چھین کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ ناکہ بندی کے باوجود پولیس ڈاکوؤں کو پکڑنے میں ناکام ہے۔ ڈاکو ATJM کے صدر سے موٹر سائیکل، نقدی اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ ملتان میں FIA حکام کی کارروائی، بھکاری کیس میں ملوث ایجنٹ کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کی شناخت رب نواز کے نام سے ہوئی ہے۔ ملزم نے 2 افراد کو عمرہ ویزے پر بھیک مانگنے پر اکسایا تھا۔ ترجمان FIA کے مطابق ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ FIA حکام کی کارروائی، بھکاری کیس میں ملوث ایجنٹ گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کی شناخت رب نواز کے نام سے ہوئی۔ ملزم نے 2 افراد کو عمرہ ویزے پر بھیک مانگنے پر اکسایا تھا۔ میلسی میں ناجائز منافع خوروں کی شامت، اسسٹنٹ کمشنر نے 15 پیٹرول پمپ سیل کر کے مالکان کو 7 لاکھ روپے سے زائد جرمانہ عائد کر دیا۔ کہا ناجائز منافع خوری کسی رعایت کے مستحق نہیں ہے۔ میلسی میں ناجائز منافع خوروں کے گرد گھیرا تنگ، اسسٹنٹ کمشنر طارق محمود نے ناپ تول میں کمی پر 15 پیٹرول پمپ سیل کر کے مالکان کو 7 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ ناجائز منافع خوروں اور ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ جی، مختلف پمپ مالکان جو ہیں ان کے خلاف شکایات تھیں کہ ان کے ریٹ اور پیمانے کا مسئلہ آ رہا ہے، تو شہریوں کی شکایت پہ ہم نے یہ ایکشن لیا اور جو 15 پمپ تھے ان میں وائلیشن پائی گئی، ان کو فائن بھی کیا گیا، سیل بھی کیا گیا، ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ شہریوں کی شکایات پر پیٹرول پمپ سیل کر کے مالکان کو بھاری جرمانے کیے۔ اسسٹنٹ کمشنر میلسی کا مزید کہنا تھا کہ ناجائز منافع خور کسی رعایت کے مستحق نہیں، روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رہیں گی۔ عبدالصمد چودھری، روہی، میلسی۔ ملتانیوں کے لیے اچھی خبر، پل واصل پر نیا یوٹیلیٹی سٹور کھل گیا ہے۔ اب شہریوں کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں، اب ملیں گی معیاری اور سستی اشیاء وافر مقدار میں۔ ملتان کے شہریوں کے لیے خوشخبری، پل واصل پر نیا یوٹیلیٹی سٹور کھل گیا۔ شہریوں کو اب سستی اور معیاری اشیاء کے لیے دور جانے کی ضرورت نہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور میں 250 سے زائد گروسری آئٹم موجود ہیں۔ اس میں BISP جو پروگرام ہے وہ آلریڈی کنٹینیو ہے اور باقی سونی دھرتی ہے وہ بھی کنٹینیو ہے، تو اس میں میں اپنا آپ کے چینل کے دوستوں سے ایک میسیج دوں گا پبلک کو کہ جو ہمارے BISP کے کسٹمر ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنا اوریجنل CNEC جو ہے وہ لے کر آئیں تاکہ ان کو جو ہے وہ کوئی ڈسکمفرٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ریجنل مینیجر یوٹیلیٹی سٹور ساجد حسین نے بتایا کہ پہلے یہاں کے شہریوں کو سستی اشیاء کے لیے 5 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنا پڑتا تھا۔ نئے یوٹیلیٹی سٹور پر دالیں، چینی، آٹا اور گھی سمیت تمام اشیاء موجود ہیں۔ بیسیکلی BISP کی طرف سے ایک جو ہے وہ PMT ریشو ہے، اپروکسی مینز جو ہے وہ ٹیسٹ ہے، وہ 40 یا 40 سے بلو ہو تو وہ لوگ ایلیجیبل ہیں اس میں۔ اس کے لیے ان کو آٹا جو ہے وہ سستا ہے، گھی سستا ہے، دالیں ہیں اور چینی جو ہے وہ مارکیٹ سے کافی سستی ہے۔ گھی ان کو جو ہے 355 روپیز میں ملے گا، شوگر جو ہے وہ 101 میں ملے گی اور آٹا 648 میں ملے گا۔ ساجد حسین کا مزید کہنا تھا کہ یوٹیلیٹی سٹور پر سونی دھرتی ایپ اور بے نظیر انکم سپورٹ کے پروگرام موجود ہیں۔ اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں واضح کمی شہریوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ کیمرہ مین محمد رضوان کے ساتھ الاشبا آصف، ملتان۔ لیا کے شہریوں کے لیے اچھی خبر، مہنگائی کے دور میں علاج کی مفت سہولت مل گئی۔ ڈینٹل سرجن ڈاکٹر زینب ضیاء وزدار کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔
लिया में दांतों के अमराज में मुब्तला मरीजों की सुनी गई। हफ्ते में एक दिन फ्री मेडिकल कैंप लगाया जा रहा है। मरीजों की कसीर तादाद ने मुफ्त इलाज करवाया। डेंटल सर्जन डॉक्टर जैनब ज़या बुज़ार का कहना था कि महंगाई के पेश नज़र हफ्ते में एक दिन फ्री कैंप लगाया जा रहा है। जो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन है वो गरीब तबका है, तो हमारी ये कोशिश है कि हम गरीब तबके को अपने डेंटल प्रोसीजर्स तक रसाई दे सकें और हर बंदा जो है वो ये ट्रीटमेंट करा सके। खुरे की बीमारी जो है वो उसका रुझान बहुत ज़्यादा देखा गया है, क्योंकि यहाँ जो है लोगों की ओरल हाइजीन, जो दांतों की सफाई होती है, उस पे फोकस ज़रा कम है, जिसकी वजह से मास्क हो रहा, जिसको जिंजवाइटिस और पेरियोडोंटाइटिस भी कहा जाता है, जो कि शुगर के मरीजों में थोड़ा ज़्यादा देखा जाता है, क्योंकि अगर वो सफाई नहीं रखते और साथ में उनके ये बीमारी भी मौजूद है तो वो इसके ज़्यादा शिकार होते हैं। फ्री कैंप में अद्वियात भी मुफ्त फराहम की जाती हैं। मरीजों ने फ्री इलाज पर डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया। ये बहुत खुशाइन बात है कि इस महंगाई के दौर में डॉक्टर साहब हफ्ते में एक दफ़ा फ्री कैंप लगाती है और गरीब लोगों का एहसास करती है। अल्लाह ताला इनको मजीद तरक्की दे। मरीजों का कहना था कि महंगाई के दौर में मुफ्त इलाज मुआलजे की सहूलत किसी नेमत से कम नहीं। कैमरा टीम के हमरा जाहिद सरफराज रोही लिया।